बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद और सरहदी एरियाज़ की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। नादरीन, सुहेल ख़ान आफरीदी ने सूबे के 30वें वज़ीर आला का हलफ उठा लिया है। हलफ बर्दारी की तकरीब का वो क्या ऐसा मंज़र था जिसको देखकर पूरे सिस्टम पर लर्ज़ा तारी हो गया है, ये एक्सक्लूसिव तफसील आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। दूसरी तरफ फ़ौज और इमरान ख़ान में सरप्राइज़ डील पर मियां नवाज शरीफ की चीखें निकल गई हैं और उन्होंने इसे लंदन प्लान की संगीन खिलाफ वर्जी करार देते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर चढ़ाई कर दी है। ज़राए का दावा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जब बड़े भाई का ये पैगाम भाई लोगों तक पहुंचाया तो उन्होंने जो जवाब दिया, इसे सुनकर शहबाज स्पीड की भी दौड़ें लग गई हैं। ये जवाब क्या है और इस जवाब ने शरीफ ख़ानदान और ज़रदारी ख़ानदान के साथ मौलाना का मुस्तकबिल भी इंतहाई तशवीशनाक बना दिया है, ये एक्सक्लूसिव ख़बर भी हम आज आपके साथ शेयर करेंगे नाज़रीन। और ये भी बताएंगे कि इमरान ख़ान के साथ होने वाली नई डील मौलाना के साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में गंडापुर ग्रुप पर भी बिजली बनकर गिरी है और इस ग्रुप के तमाम वुज़रा और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की काबीना से आउट किए जा रहे हैं। आज रात या कल सुबह नई काबीना के नामों का जो ऐलान होने जा रहा है, इसमें से कौन से वुज़रा इन रहेंगे और कौन से आउट होने जा रहे हैं, ये तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है। खैबर पख्तूनख्वा में गंडापुर के मुखालिफ धड़े को बड़े पैमाने पर नवाजने का फ़ैसला भी किया गया है, क्योंकि इस ग्रुप ने मुसलसल नज़रअंदाज किए जाने और इंतकामी कार्रवाइयों के बावजूद कप्तान का वफ़ादार रहकर उसका दिल जीत लिया है। इसलिए इमरान ख़ान ने सुहेल ख़ान आफरीदी को सिर्फ़ एक मुशीर को गंडापुर की काबीना से लाजमी लेने का कहा है और बाकी तमाम वजारतें उसकी सवाबदीद पर छोड़ दी हैं। वो खुश नसीब मुशीर कौन हैं, ये ख़बर भी शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे शेयर करें, या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप उसे शेयर करना न भूलिएगा, क्योंकि चिराग से चिराग जलता है और इसी तरह हमारा पैगाम 25 करोड़ आवाम तक पहुंचता है। नाज़रीन, इमरान ख़ान ने गंडापुर की तब्दीली का जो फ़ैसला किया और सुहेल आफरीदी को नया वज़ीर आला नामज़द किया, तो मौलाना फजलुर रहमान इस मौका से फ़ायदा उठाने के लिए इस्टेब्लिशमेंट को गैर जमहूरी हथकंडे इख्तियार करने पर उकसाने लगे कि जिस तरह 26वीं तरमीम के दौरान उनकी मिली भगत से ज़ोर ज़बरदस्ती के ज़रिए अरकान पार्लियामेंट पूरे किए गए थे, इसी तरह PTI के आज़ाद हैसियत वाले 35 MPs को दबाव डालकर उनकी वफ़ादारियाँ बदली जाएं और JUI के मौलाना लुत्फ़ुर रहमान को वज़ीर आला मुंतखब करवाया जाए। वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाने वाले नवाज शरीफ और पार्लिमानी जमहूरियत के अलंबरदार ज़रदारी भी इस साजिश में शामिल हो गए, लेकिन पाकिस्तान पर भारत और अफ़गानिस्तान के दो तरफ़ा हमले के ख़तरे ने इस्टेब्लिशमेंट को इस बड़े सियासी एडवेंचर से बाज रखा और अडयाला जेल में हंगामी राब्ता करके फ़ौज ने इमरान ख़ान के साथ अपने मामलात सीधे कर लिए। ये ख़बर हम अपनी पिछली वीडियो में तफसील के साथ दे चुके हैं, इसलिए यहाँ इसकी तफसील नहीं बताएंगे। जिन दोस्तों ने पूरी तफसील सुननी है वो हमारी वो वीडियो देख लें। इसलिए नाज़रीन, PTI
90 वोटों से सुहेल आफरीदी को वज़ीर आला मुंतखब करवाने में कामयाब हो गई। मौलाना की साजिश का हिस्सा होने की वजह से पीपल्स पार्टी के गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने बहाने तराशने शुरू कर दिए। पहले कहा कि उन्हें गंडापुर का इस्तीफ़ा नहीं मिला, फिर कहा दोनों इस्तीफ़ों के दस्तखत आपस में नहीं मिलते, फिर कहा कराची जा रहा हूँ, 2 दिन बाद आऊँगा। पीटीआई इस सूरत हाल पर पेशावर हाई कोर्ट में चली गई। इस दौरान सरहदी सूरत हाल बिगड़ती देखकर फ़ौज इमरान खान के साथ कशीदगी और महाजराई ख़त्म करने का फ़ैसला कर चुकी थी और अडयाला जेल में हंगामी राब्ता करके डील कर चुकी थी, जिसकी वीडियो हम आपको पूरी तफसील पिछली वीडियो में बता चुके हैं। नाज़रीन, इमरान खान ने हमेशा की तरह इस नाजुक वक़्त में भी हुब्बुल वतनी का मुजाहरा किया और फ़ौज भी मेरी है और फ़ौज व पुलिस के शहीद भी मेरे शहीद हैं का बयान अपने 3 लीडरों बैरिस्टर सैफ, बैरिस्टर अली ज़फ़र और बैरिस्टर गौहर के ज़रिए मुश्तरका तौर पर जारी करवा दिया। और इस दौरान पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को नए मुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से हलफ लेने का हुक्म दे दिया और कहा कि अगर गवर्नर तैयार नहीं होते तो शाम 4 बजे के बाद स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा हलफ ले लें। नाज़रीन, ये बड़ी डेवलपमेंट मौलाना, नून लीग और पीपल्स पार्टी पर बिजली बनकर गिरी। पीपल्स पार्टी ने इस सूरत हाल को हालात की मजबूरी समझकर कबूल कर लिया, लेकिन मौलाना अभी तक ललचाई नज़रों से वज़ारत आला को देख रहे थे। उन्होंने छोटे भाई मौलाना लुत्फ़ुर रहमान के ज़रिए हलफ बर्दारी रुकवाने के लिए पेशावर हाई कोर्ट में रिट दायर करवा दी। पेशावर हाई कोर्ट चूँकि खुद फैसला दे चुकी थी कि गवर्नर 9 मुंतखब वज़ीर आला से फौरी हलफ लें, इसलिए 2 रुकनी बेंच ने मौलाना लुत्फ़ुर रहमान के वकील से कहा कि हम आपको 2 ऑप्शन देते हैं। पहला ये कि आप अपनी रिट दरख्वास्त वापस ले लें, दूसरी सूरत ये है कि हम इसके मेरिट्स पर फैसला दे देते हैं। मौलाना ग्रुप ने ढिठाई की इंतहा करते हुए बाइज़्ज़त पसपाई का ये मौका भी ज़ाया कर लिया और रिट दरख्वास्त वापस लेने से इनकार कर दिया। इस पर नाज़रीन 2 रुकनी बेंच ने फ़ैसला महफूज कर लिया है और ये उस वक़्त तक महफूज रहेगा जिसका अभी हम आपको बताएंगे। JUI अभी तक इस चक्कर में है नाज़रीन कि अदालत के किसी मुतनाज़ा फ़ैसले के ज़रिए इस्टेब्लिशमेंट की धौंस धांधली के तहत मौलाना फजलुर रहमान के भाई मौलाना लुत्फ़ुर रहमान को वज़ीर आला बनवा ले। हालांकि अपोजिशन के मजबूरी वोट सिर्फ 53 हैं और अपना वज़ीर आला लाने के लिए किसी भी सियासी जमात को या अपोजिशन को 73 वोट चाहिए और कम अज़ कम 50 लोटों की ज़रूरत है इस वक्त अपोजिशन को। लेकिन हमेशा आइन के तनाजुर में गुफ्तगू करने वाले मौलाना फजलुर रहमान अपने भाई लुत्फ़ुर रहमान को गैर आइनी हथकंडों से वज़ीर आला बनवाने की कोशिश कर रहे हैं नाज़रीन। लेकिन हालात का जबर और इसके नतीजे में फ़ौज और कप्तान की डील उनके रास्ते की रुकावट बन गई है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने आज शाम 4:30-5 बजे 9 मुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से हलफ ले लिया और मौलाना की इस सियासी बहरान से लुत्फ़ अंदोज़ होने की ख्वाहिशें दम तोड़ गई हैं, क्योंकि भाई लुत्फ़ुर रहमान वज़ीर आला नहीं बन पाए। नाज़रीन, ज़राए का दावा है कि मौलाना अभी तक उम्मीद से हैं कि मौजूदा कशीदगी ख़त्म होने के बाद जब पीटीआई और फ़ौज में दोबारा बिगड़ जाएगी तो वज़ीर आला के इंतखाब और हलफ को चैलेंज करने वाली ये रिट जो है वो उनके काम आएगी, भले वो अब खारिज ही हो जाए। फिर इस रिट की बुनियाद पर वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे जहां इस्टेब्लिशमेंट उनके हक़ में फ़ैसला दे देगी। यानी मौलाना खुलकर इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर बैठ गए हैं कि 53 वोटों के साथ उनके भाई को वज़ीर आला बनवाने के लिए बंदूक की नाली के ज़ोर पर 20 MPs की वफ़ादारियाँ तब्दील करवाई जाएं। ये है मौलाना का जमहूरी चेहरा। नाज़रीन कराम, अब बात करते हैं कि जो हलफ लिया है अपना
وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے، لیکن اس سے پہلے اس میں کون سی ایسی خاص بات ہے حلف میں، حلف کی تقریب میں، کہ جس کو دیکھ کر جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور نون لیگ ہے اور پیپلز پارٹی، ان کی جو سمجھ لیں کہ سنسنی دوڑ گئی ہے؟ یہ تفصیل بیان کرنے سے پہلے ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو عمران خان نے صرف ایک کابینہ رکن یعنی مشیر خزانہ مزمل اسلم کو اپنی نئی کابینہ میں لازمی طور پر لینے کا حکم دیا ہے، تاکہ جو امور خزانہ کی کنٹینیوٹی ہے وہ رہے، باقی پوری جو کابینہ ہے وہ نوجوان وزیر اعلیٰ کی صوابدید پر چھوڑ دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ گنڈا پور کے کٹر مخالفین تیمور سلیم جھگڑا اور شکیل خان کو بھی نئی کابینہ میں شامل کیا جائے گا، جبکہ گنڈا پور کی کچن کیبنٹ میں شامل قاسم علی شاہ، ظاہر شاہ تورو اور احتشام علی کو کوئی وزارت نہیں دی جائے گی۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شہرام ترکئی کے بھائی فیصل ترکئی اور اسد کیسر کے بھائی عاقب اللہ کو دوبارہ کابینہ میں شامل کیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے ارکان کے جھرمٹ میں اور ان کے پرجوش نعروں کے شور میں جس طرح حلف اٹھایا ہے وہ آنے والے انقلابی دور کا عکاس ہے، اور پی ٹی آئی کو اپنی سیاسی تاریخ میں پہلی بار اپنا وزیر اعلیٰ ملا ہے۔ اس سے پہلے کہ چاروں پانچوں وزرائے اعلیٰ پرویز خٹک، محمود خان، عثمان بزدار، پرویز الہی اور علی امین گنڈا پور سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پی ٹی آئی پر مسلط کیے گئے تھے۔ اس لیے نئی کابینہ کی کارکردگی پی ٹی آئی کی تمام سابق کابیناؤں سے بہت مختلف ہوگی، اور اب اگر کوئی احتجاجی تحریک چلی تو اس کا انداز بھی پچھلی تمام تحریکوں سے الگ ہوگا۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں سہیل آفریدی کے وزیر اعلیٰ کا منصب سنبھالنے کے حوالے سے نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز پر جو قیامت ٹوٹی ہے، اس بڑے سیاسی المیہ کی، لیکن اس سے بھی بڑا المیہ پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران ہونے والی فوجی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی ڈیل ہے، کہ جس کی وجہ سے سہیل آفریدی کے راستے کی تمام رکاوٹیں پلک جھپکتے میں دور ہو گئیں۔ رازدان حلقوں کا دعویٰ ہے کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اس ڈیل میں کلیدی کردار ادا کیا ہے، اور وہ اس ڈیل کے گارنٹر بھی ہیں۔ ایک طرف مولانا اپنا سر پیٹ رہے ہیں کہ ان کے بھائی مولانا لطف الرحمان کو وزیر اعلیٰ بنانے کے حوالے سے انہیں جو یقین دہانی کروائی گئی تھی وہ پوری نہیں کی گئی، دوسری طرف میاں نواز شریف اور محترمہ مریم نواز شریف سخت برہم ہیں کہ ان کے ساتھ مل کر پورے 10 برس پاکستان کا اقتدار جو مسلط رہنے کا، ان سب نے مل کر مسلط رہنے کا جو پروگرام بنایا تھا لندن پلان کے تحت، وہ سب بکھرتا نظر آ رہا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف کے دربار میں طلب کیا گیا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کو، اور وہ شہباز اسپیڈ کے ساتھ ان تک پہنچے اور ان سے وضاحت پھر مانگی گئی کہ یہ کیا ہو گیا۔ انہوں نے جب یہ شکوہ فوجی اسٹیبلشمنٹ تک پہنچایا تو وہاں سے جواب ملا کہ تمام ڈیلز اور تمام معاہدے حالات و واقعات کے تحت پورے کیے جاتے ہیں، لیکن اگر ملک کی بقا ہی داؤ پر لگی ہو تو اقتدار و اختیار کا سارا کھیل پیچھے رہ جاتا ہے، اور ملک و قوم کی جو سلامتی ہے وہ مقدم ہوتی ہے اور پہلی ترجیح بن جاتی ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ اس وقت صورتحال یہ بنی ہوئی ہے کہ بھارت افغانستان کی طالبان حکومت، ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کے گٹھ جوڑ کی وجہ سے پاکستان کی سلامتی داؤ پر لگی ہوئی ہے، اور پاکستان کو اپنے اندر سے بھی خوفناک پراکسی وار کا سامنا ہے، اور مشرقی و مغربی دونوں محاذوں پر بیک وقت حملے کا بھی خدشہ ہے۔ ان حالات میں ریاست اور اسٹیبلشمنٹ نے اگر اپنے 70-80% عوام کی نمائندہ سیاسی قوت یعنی پی ٹی آئی کے
کے ساتھ بھی محاذ آرائی کا فیصلہ کر لیا یا محاذ آرائی ختم نہ کی اور کسی صوبے میں ان کا واضح مینڈیٹ بھی تسلیم نہ کیا تو پھر ملک میں حالات 1971 جیسے ہو جائیں گے جیسا کہ بنگال یا مشرقی پاکستان میں ہوئے تھے۔ اس لیے حالات کے اس جبر نے اس لیے حالات کے اس جبر کی وجہ سے اب آپ لندن پلان کو منسوخ ہی سمجھیں۔ یہ میسج لے کر جب میاں شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کا نواز شریف تک پہنچے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جواب سن کر خود نواز شریف اور محترمہ مریم نواز شریف کے پاؤں تلے سے بھی زمین نکل گئی اور فارم 47 حکومتوں نے اب عملاً اپنا بوریا بستر باندھنا شروع کر دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ آج جو منظر تھا حلف برداری کی تقریب میں، جب سہیل آفریدی نے حلف اٹھایا تو ان کے دائیں بائیں آگے پیچھے انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے نوجوان ایک جھرمٹ کی صورت میں تھے، ایک کہکشاں کی صورت میں تھے کہ جیسے درمیان میں سورج۔ ایک وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو 30ویں وزیر اعلیٰ ہیں وہ اپنا حلف لے رہے تھے اور ان کے گرد پورا ستاروں کا ایک جھرمٹ تھا، پرجوش نعرے لگا رہے تھے ISF کے حوالے سے، عمران خان کے حوالے سے، اور ان نعروں کے دوران یہ حلف لیا گیا۔ اور سمجھ لیں کہ جس طرح ایک روایتی حلف ہوتا ہے اس سے ہٹ کر یہ ایک عوامی وزیر اعلیٰ کا حلف تھا، یہ کپتان کے وزیر اعلیٰ کا حلف تھا، اور یہ ایک نئے آنے والے انقلاب کی نوید تھی۔ اقبال نے جس طرح بڑا مشہور شعر کہا ہے کہ نوجوانوں کو پیروں کا استاد کر، یہ وہ صورت بن چکی ہے۔ اب جو جوان ہیں وہ بزرگوں اور پیروں کے استاد بن کر سامنے آئے ہیں۔ ان کا وزیر اعلیٰ آ گیا ہے جو پاکستان کی تاریخ کا سب سے کم عمر وزیر اعلیٰ ہے اور پاکستان کی تاریخ کا مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والا ایک سب سے سمجھ لو کہ معاشی حوالے سے کمزور وزیر اعلیٰ ہے، لیکن وفاداری کے حوالے سے اور اپنی صلاحیتوں کے حوالے سے اور اپنے عزم اور ارادے کے حوالے سے اس کا مقام سب سے بلند ہے۔ اسی لیے اس نے کہا تھا کہ میں عشق عمران میں مارا جاؤں گا۔ ایسا دعویٰ، ایسا جذبہ کوئی مڈل کلاس کا اور لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والا کوئی نظریاتی بندہ ہی کر سکتا ہے، جیسا کہ سہیل آفریدی نے کیا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔